बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बनी इसराइल का एक शख्स था। उसकी बीवी नहायत ही हसीन और जमील थी। अल्लाह ने उस औरत को बहुत ही हुस्न और जमाल से नवाज रखा था। जमाने की तमाम औरतों में से सबसे ज्यादा खूबसूरत थी। जो कोई भी उस औरत को देखता तो उसके हुस्न की तारीफ किए बगैर ना रह सकता। वो शख्स अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता था। जिस तरह मछली को पानी के साथ मोहब्बत है, मछली पानी के बगैर जिंदा नहीं रह सकती, इसी तरह वो शख्स अपनी बीवी के बगैर नहीं रह सकता था। वक्त गुजरता गया। खूबसूरत बीवी के साथ हसीन और जमील दिन गुजरते गए। एक दिन ऐसा आया कि बीवी की जिंदगी का सूरज गरूब हो गया। मौत का फरिश्ता आया, बीवी की रूह निकाल कर चला गया। बीवी का इंतकाल हो गया। बीवी को कफन दिया, उसकी तदफीन की। बीवी को दफन करने के बाद कई अरसा उसकी कब्र पर बैठकर रोता रहा। एक दिन कड़कती धूप थी, तपती रेत थी और गर्मियों का मौसम था। हजरत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम कहीं लंबे सफर पर जा रहे थे। आपका उस कब्रिस्तान से गुजर हुआ जहां वो शोहर अपनी खूबसूरत बीवी के लिए ज़ारों की तार रो रहा था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कब्रिस्तान में जब रोने की आवाज़ सुनी तो आप कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हो गए। वो शख्स अपनी बीवी की कब्र के सिरहाने बैठकर ज़ारों की तार रो रहा था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उसके करीब गए और फरमाया कि तुम क्यों रो रहे हो और ये किसकी कब्र है? वो शख्स बोला, ये मेरी बीवी की कब्र है। मेरी बीवी बड़ी हसीन और जमील थी। मैं उससे टूट कर मोहब्बत करता था, चाहता था। मेरी बीवी का इंतकाल हो गया है। मैं काफ़ी अरसे से यहाँ बैठकर रो रहा हूँ और ये दुआ कर रहा हूँ कि या अल्लाह, या तो उसे ज़िंदा कर दे या मुझे मौत दे दे ताकि मैं इसके साथ जाकर रह सकूं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बंदा खुदा, ए औरतों से मोहब्बत करने वाले, दुनिया से मोहब्बत करने वाले, अगर तेरी बीवी जिंदा सही सलामत वापस आ जाए फिर तू खामोश हो जाएगा, चुप हो जाएगा और अपने घर चला जाएगा। उसने कहा, हाँ मैं चला जाऊंगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने 2 रकत नमाज पढ़ी और दोनों हाथ उठाए और दुआ की। उसके बाद कब्र के करीब आए और फरमाया, ए मुर्दे, अल्लाह के हुक्म से जिंदा सही सलामत कब्र से बाहर आ जाए। एकदम कब्र फटी। वो शख्स अपनी दोनों आंखों से देख रहा था। अंदर से अपने बदन से मिट्टी झाड़ता हुआ एक हबशी निकला। काले रंग का हबशी मर्द निकला। उसकी जुबान से आग के शोले निकल रहे थे। उसके मुंह से शोले निकल रहे थे। कानों से आग के शोले निकल रहे थे। वो उठते ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखते ही बोल उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ईसा रूह अल्लाह। कलमा पढ़ता हुआ उठा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, तेरे मुंह और कानों से आग के शोले क्यों निकल रहे हैं? तेरे कानों से आग की चिंगारियां क्यों निकल रही हैं? उस हबशी ने कहा, या हजरत, क्या बताऊं, अफसोस से कहना पड़ रहा है। इन कानों से मैं गीबत सुनता था और इस जुबान से मैं गीबत करता था। कानों से झूठ सुनता और जुबान से झूठ बोलता था। इसी की सजा मुझे मिल रही है। जब उसने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूह अल्लाह, तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह इस कलमे के सदके तुम्हारी बख्शिश फरमा दे। उसी वक्त वो आग बुझ गई और उस हबशी को राहत मिली। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए नादान, तू तो कह रहा था ये मेरी बीवी की कब्र है, इसमें से तो हबशी निकला है। उसने कहा, या हजरत, साथ वाली कब्र मेरी बीवी की है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने हबशी को कहा कि अल्लाह के हुक्म से मर कर दोबारा कब्र में चला जा। वो कब्र में चला गया और उसकी कब्र बंद कर दी गई। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दूसरी कब्र पर गए और फरमाया, ऐ मुर्दे, अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। एकदम कब्र फटी और बहुत ही हसीन और जमील लड़की
قبر سے باہر آ گئے۔ اس شخص نے کہا، یہی تو میری بیوی ہے جس نے مجھے اتنا رلایا ہے کہ میں کئی عرصے سے اس کی قبر پر بیٹھ کر خون کے آنسو رو رہا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اب تم اپنی بیوی کو لے کر گھر جاؤ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے چلے گئے۔ اس آدمی نے اپنی بیوی کے کپڑے صاف کیے، بال سنوارے اور کہا، تیری جدائی میں میرا سکون برباد ہو گیا تھا، میری نیند حرام ہو گئی تھی، میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں تھوڑی دیر کے لیے سو جاؤں۔ اب شوہر بیوی کی گود میں سر رکھ کر تھوڑی دیر کے لیے سو گیا۔ شوہر سویا ہوا تھا، بیوی نے دیکھا کہ ایک خوبصورت شہزادہ گھوڑے پر سوار ہو کر جا رہا ہے۔ جیسے ہی شہزادے کی نظر خوبصورت عورت پر پڑی اور خوبصورت عورت کی نظر شہزادے پر پڑی، دونوں ایک دوسرے پر فدا ہو گئے۔ شہزادے نے لڑکی کو اشارہ کیا کہ میری طرف آؤ۔ اس نے شوہر کے سر کو سائڈ پہ کیا اور شہزادے کے ساتھ گھوڑے پر سوار ہو کر روانہ ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد جب شوہر کی آنکھ کھلی، جب اس نے بیوی کو موجود نہ پایا تو بہت ہی پریشان ہوا کہ میری بیوی کہاں چلی گئی، قبر بھی خالی ہے تو پھر وہ کہاں چلے گئی۔ وہ شوہر پاؤں کے نشانات کے ذریعے اور گھوڑے کے پاؤں کے نشانات کے ذریعے پیچھے پیچھے چلتا گیا۔ پیچھا کرتا کرتا وہ وہاں تک جا پہنچا جہاں وہ شہزادہ اور اس کی بیوی کھڑی تھی۔ اس نے شہزادے سے کہا، یہ تو میری بیوی ہے، یہ تمہارے ساتھ کیسے آ گئی؟ تم میری بیوی کو لے کر کہاں جا رہے ہو؟ شہزادے نے کہا، تیری عقل ٹھکانے پر ہے، یہ تو میری لونڈی ہے۔ شوہر نے کہا، اس عورت سے پوچھو کہ یہ میری بیوی ہے۔ بیوی نے کہا، یہ جھوٹ بولتا ہے، میں تو اس کی کچھ نہیں لگتی، میں تو شہزادے کی لونڈی ہوں۔ وہ دونوں آپس میں لڑنے جھگڑنے لگے۔ پھر اسی راستے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دوبارہ گزر ہوا۔ شوہر نے جیسے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو دوڑ کر قدموں میں جا گرا اور کہنے لگا، حضرت، کیا یہ میری وہی بیوی نہیں ہے جس کو آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے زندہ کیا تھا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، یہ تو وہی تیری بیوی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس عورت سے کہا، کیا تو اس کی بیوی نہیں ہے؟ وہ عورت اللہ کے نبی کو کہنے لگی کہ آپ تو جھوٹ بول رہے ہیں، میں تو شہزادے کی لونڈی ہوں۔ وہ منہ پر جھوٹ بولنے لگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تو ہمیں جھوٹا کہہ رہی ہے، تو جا اللہ کے حکم سے مر کر دوبارہ خاک میں مل جا اور دفن ہو جا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر وہ عورت پھر سے مر گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، لوگوں، جس نے ایسا شخص دیکھنا ہو جو کفر کی حالت میں مرا اور ایمان کی حالت میں کھڑا کیا گیا اور پھر ایمان کی حالت میں مرا، پھر اللہ نے اسے جنت میں اعلیٰ مقام دیا، وہ اس حبشی کو دیکھ لے۔ اور جس نے ایسا شخص دیکھنا ہو جو ایمان کی حالت میں مرا اور کفر کی حالت میں اٹھایا گیا اور پھر کفر کی حالت میں مرا اور جہنم کا ایندھن بنے گا، وہ اس بدقسمت عورت کو دیکھے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے بندہ خدا، تو نے کئی عرصہ بیوی کی قبر پر بیٹھ کر وقت ضائع کیا۔ جس قدر تو بیوی سے محبت کرتا تھا، اگر تو اس قدر اللہ سے محبت کر لیتا، عشق کر لیتا، تو خدا کی قسم اللہ تمہیں کبھی ایسے مایوس نہ کرتا، تنہا اور اکیلا نہ چھوڑتا، جس طرح تیری بیوی نے آج تجھے اکیلا چھوڑ دیا۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ رب کو پانے کی کوشش کرو، جس نے رب کو پا لیا اس نے سب کو پا لیا۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔